वेलकम टू लीगल वेब आईटी। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं यूडीएचआर को। याद रहे कि इससे पहले मैं 2 वीडियो लेक्चर यूडीएचआर पे बना चुका हूं, जिसमें हम यूडीएचआर का इंट्रोडक्शन, इसकी डेफिनेशन, ये किस तरह फॉर्मिंग पार्ट ऑफ इंटरनेशनल बिल ऑफ राइट्स है, यूडीएचआर का ऑब्जेक्टिव, स्ट्रक्चर, लीगल इफेक्ट और आर्टिकल 1 से लेकर आर्टिकल 10 तक कवर कर चुके हैं। आज की वीडियो में हम फर्दर आर्टिकल्स को ही डिस्कस करेंगे। अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक कर लें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए फिर बिना टाइम वेस्ट किए आज का वीडियो लेक्चर शुरू करते हैं। जैसा कि हमने आर्टिकल 10 तक कवर कर लिया हुआ है, अब हम डिस्कस करेंगे आर्टिकल 11, प्रिजम्पशन ऑफ इनोसेंस। अ पर्सन इज प्रिज्यूम इनोसेंट अंटिल प्रूवन गिल्टी इन अ कोर्ट ऑफ लॉ। एक पर्सन को इनोसेंट कंसीडर किया जाएगा उस वक्त तक जब तक वो गिल्टी प्रूव नहीं हो जाता। इसका मतलब यह है कि एक बंदा अदालत के सामने इनोसेंट है उस वक़्त तक जब तक उसका जुर्म साबित नहीं हो जाता। अदालत हर इंसान को इनोसेंट ही कंसीडर करेगी उसके जुर्म साबित होने तक। दे हैव द राइट टू डिफेंड देमसेल्व्स अगेन एक्विजिशंस। हर पर्सन का राइट है कि वो अपने आप को इल्ज़ामात के खिलाफ डिफेंड कर सके। फर्दरमोर अ पर्सन कांट बी हेल्ड अकाउंटेबल फॉर द एक्शन दैट वर नॉट क्राइम एट द टाइम दे वर कमिटेड। मजीद ये कि एक इंसान को उस एक्शन के लिए लाइबल नहीं ठहराया जाएगा जो एक्शन उसने कमिट तो किया, मगर जब उसने कमिट किया वो उस वक्त क्राइम कंसीडर नहीं होता था। बाद में आके कोई नया कानून आ गया जिसने उस एक्ट को क्राइम बना दिया, तो वो वाला कानून उस पर्सन पे एप्लीकेबल नहीं होगा जिसने वो एक्ट पहले कमिट किया है। वो कानून जब नाफिज हुआ है उसके बाद आने वाले वक्त में अगर कोई पर्सन वो एक्ट कमिट करता है जो कि क्राइम डिक्लेयर हो गया है, तो उसको उस कानून के मुताबिक पनिश किया जाएगा। Additionally, it safeguards against the imposition of harsher penalties if the law is changed after the act. मजीद ये कि हर इंसान को ये तहफ़्फ़ुज़ हासिल होगा कि जिस इंसान ने जिस वक़्त जुर्म किया है तो उसको उस वक़्त के कानून के मुताबिक सज़ा दी जाए। ऐसा नहीं होगा कि बाद में आके अगर कानून चेंज हो गया, क्राइम किसी इंसान ने पहले किया था, तो उसको जो कानून बाद में आया है उसकी बुनियाद पे सज़ा दे दी जाए। बल्कि कानून वही होगा जो एप्लीकेबल था उस वक़्त जब किसी पर्सन ने क्राइम कमिट किया है। दिस प्रिंसिपल इज़ रेफर्ड टू एज़ रेट्रोएक्टिव एप्लीकेशन और एक्स पोस्ट फैक्टो एप्लीकेशन। इस प्रिंसिपल को रेट्रोएक्टिव एप्लीकेशन और एक्स पोस्ट फैक्टो एप्लीकेशन के नाम से जाना जाता है। नीचे एग्जाम्पल दी गई है इसकी, अगर आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, क्योंकि मैं आपको ऊपर ऑलरेडी ये सारा कुछ समझा चुका हूँ। उसके बाद है यहाँ पे आर्टिकल 12, राइट टू प्राइवेसी। नो वन कैन इंट्रूड अपॉन अ पर्सनस प्राइवेट लाइफ, होम, फैमिली और कॉरेस्पोंडेंस विदाउट अ वैलिड लीगल रीजन। कोई भी इंसान किसी पर्सन की प्राइवेट लाइफ, होम मैटर्स, फैमिली मैटर्स या ऐसे कोई भी मामलात में बिला वजह मुदाखलत नहीं करेगा। हर किसी का राइट है वो अपनी लाइफ को प्राइवेट रख सके, अपनी प्राइवेसी मेंटेन कर सके। Additionally, a person's honor and reputation must be respected, and protection will be provided against any unjust attacks or interference. हर किसी की इज्जत और आबरू की रिस्पेक्ट की जाएगी। अगर कोई इंसान किसी की ऑनर या रेपुटेशन को अफेक्ट करता है, तो जिस पर्सन की रेपुटेशन या ऑनर अफेक्ट हो रही है, तो वो पर्सन लीगल रेमेडी अवेल कर सकता है। एग्जाम्पल है, स्पाइंग ऑन समवन्स फोन और ईमेल विदाउट कंसेंट वायलेट्स दिस राइट। किसी के फ़ोन की जासूसी करना या उसकी ईमेल की जासूसी करना बिना उसकी कॉन्सेंट के, ये इस राइट की खिलाफ वर्जी है। उसके बाद नीचे आर्टिकल 13 है जो कि बात करता है फ्रीडम ऑफ मूवमेंट की। पर्सन हैव द राइट टू मूव फ्रीली विद इन देयर कंट्री एंड ट्रैवल अब्रोड। हर इंसान का राइट है कि वो अपने मुल्क में फ्रीली मूव कर सके और अगर वो दूसरे मुल्क ट्रैवल करना चाहता है तो वो भी कर सके। दे आल्सो हैव द राइट टू रिटर्न टू देयर होमलैंड। अगर कोई इंसान अपने मुल्क जहाँ उसकी पैदाइश हुई है, जो उसका होमलैंड है, वहाँ वापस आना चाहता है तो वो आ सकता है। ये भी एक उसका ह्यूमन राइट है जो कि उसको यूडीएचआर की जानिब से दिया गया है। सिटीजन्स कांट बी रेस्ट्रिक्टेड फ्रॉम ट्रैवलिंग टू एन अदर रीजन ऑफ देयर कंट्री। इसके आप मिसाल यूँ ले लें कि अगर कोई इंसान लाहौर से कराची ट्रैवल करना चाह रहा है तो उसका वो राइट है, वो ट्रैवल कर सकता है। नीचे आर्टिकल 14 है जो कि बात करता है राइट टू सीक असाइलम। इफ पर्सन फेस प्रोसिक्यूशन और डेंजर इन देयर होम कंट्री,
they have right to seek safety in another country. اگر کسی بندے کو اپنے ملک میں کسی قسم کا خطرہ ہے تو وہ کسی دوسرے ملک میں جا کے پناہ لے سکتا ہے. This right does not apply to individuals accused of non-political crimes or actions that violate the United Nations purposes and principles. کوئی بھی انسان یہ رائٹ کا استعمال اس وقت ہرگز نہیں کر سکتا جب کسی نے کوئی نان پولیٹیکل کرائم کیا ہو یا کوئی ایسے اقدامات کیے ہوں جو کہ یونائٹڈ نیشن کے پرپز اور پرنسپلز کے خلاف ہوں. Refugees fleeing war can apply for asylum in a safer nation. جو مہاجرین ہیں وہ جنگ کی وجہ سے اپنا ملک چھوڑ کر کسی دوسرے ملک میں جا کے پناہ لے سکتے ہیں. اس کے بعد رائٹ ٹو نیشنلٹی. Everyone has the right to a nationality and no one shall be deprived of their citizenship unfairly. ہر کسی کا رائٹ ہے کہ اس کو نیشنلٹی دی جائے اور کسی کو بھی بلا وجہ unfairly اس کی نیشنلٹی سے محروم نہیں کیا جائے گا. This right also includes the freedom to change one's nationality. اس میں یہ رائٹ بھی شامل ہے کہ اگر ایک پرسن اپنی نیشنلٹی کو تبدیل کرنا چاہے، کسی دوسرے ملک کی نیشنلٹی لینا چاہے تو اس کا رائٹ ہے کہ وہ کسی دوسرے ملک کی نیشنلٹی بھی لے سکتا ہے. ایگزامپل ہے a government can't revoke a person's nationality just because of their religion. کہ جو گورنمنٹ ہے وہ کسی پرسن کی نیشنلٹی اس کے مذہب کی بنیاد پہ چھین نہیں سکتی. اگر کوئی گورنمنٹ ایسا کرتی ہے تو وہ اس رائٹ کی خلاف ورزی ہے. اس کے بعد آرٹیکل 16 جو کہ بات کرتا ہے رائٹ ٹو میریج اینڈ فیملی. Adults have the right to marry and start a family with their free and full consent. Adults جو ہے ان کا رائٹ ہے کہ وہ شادی کر سکے اور اپنی ایک فیملی سٹارٹ کر سکے اپنی فری اور فل کانسنٹ کے ساتھ. یاد رہے کہ کانسنٹ ہمیشہ فل اور فری ہوگی تبھی فیئرنیس پریویل کرے گی. Marriage should not be restricted based on race, nationality or other discriminatory factors. ریس، نیشنلٹی یا کوئی بھی ڈسکریمنیٹری فیکٹر کی بنیاد پہ کسی کو شادی جیسے رائٹ سے محروم نہیں کیا جائے گا. Spouses have equal rights during marriage and at its dissolution. جو میاں بیوی ہوں گے ان کے شادی کے دوران اور شادی ختم کرنے کے متعلق ایکول رائٹس ہوں گے، سیم رائٹس ہوں گے. Families are entitled to protection from society and the state. جو کوئی بھی فیملیز ہوں گی ان کا حق ہے کہ ان کو سوسائٹی اور اسٹیٹ کی جانب سے تحفظ دیا جائے. ایگزامپل ہے forced labor violate this right. اگر کسی کی جبرن یا زبردستی شادی کروائی جاتی ہے تو وہ اس رائٹ کی خلاف ورزی ہے. آرٹیکل 17 ہے جو کہ بات کرتا ہے رائٹ ٹو اون پراپرٹی. Everyone has the right to own property alone or with others and no one can unfairly take it away. ہر کسی کا رائٹ ہے کہ وہ اکیلا یا کسی کے ساتھ مل کے کوئی بھی پراپرٹی اون کر سکے. کسی سے بلا وجہ اس کی پراپرٹی چھینی یا لی نہیں جائے گی. ایگزامپل ہے لینڈ کنفسکیشن, the action of taking or seizing someone's property with authority without compensation breaches this right. اگر کسی سے اس کی زمین چھین لی جاتی ہے اور اس کے عوض اس کو کچھ بھی نہیں دیا جاتا تو وہ اس رائٹ کی خلاف ورزی ہے. ہر انسان کا رائٹ ہے کہ وہ پراپرٹی اون کرے اور کوئی بھی انسان کسی سے غیر قانونی طور پہ پراپرٹی لے نہیں سکتا. اس کے بعد آرٹیکل 18 ہے فریڈم آف تھاٹ اینڈ ریلیجن. ایوری انڈیویژل از فری ٹو ہولڈ پرسنل بلیفز اینڈ فالو اینی ریلیجن. ہر کوئی آزاد ہے کہ وہ جو چاہے بلیف ہولڈ کر سکے اور جو چاہے وہ مذہب فالو کر سکے. They have the right to express their beliefs through teaching, worship, practice and observance without fear of discrimination or harm. ہر کسی کا رائٹ ہے کہ وہ اپنی ریلیجن کو یا اپنے بلیف کو مینیفیسٹ کر سکے ٹیچنگ، ورشپ، پریکٹس یا آبزروینس کے ذریعے بنا کسی ڈسکریمنیشن کے ڈر سے. ہر کوئی اپنا ریلیجن پریکٹس کر سکتا ہے اور ایون کہ اس کی تبلیغ بھی کر سکتا ہے. ایگزامپل ہے A person can change their religion freely. ہر انسان کو یہ رائٹ دیا گیا ہے کہ اگر کوئی انسان اپنا مذہب تبدیل کرنا چاہے تو وہ کر سکتا ہے. اس کے بعد آرٹیکل 19 ہے جو کہ بات کرتا ہے فریڈم آف ایکسپریشن کی. Everyone has the right to share their thoughts, ideas and opinions through any means of communication. ہر کسی کو یہ رائٹ حاصل ہے کہ وہ اپنے آئیڈیاز، اوپینینز کو شیئر کر سکے کوئی بھی مین آف کمیونیکیشن کے ذریعے سے. This includes the right to hold opinions without interference and to seek, receive and share information and ideas through various media. مزید اس میں یہ رائٹ بھی شامل ہے کہ ہر انسان کوئی بھی اوپینین ہولڈ کر سکتا ہے اور اگر وہ چاہے
تو وہ یہ اوپینین کسی دوسرے بندے کے ساتھ شیئر بھی کر سکتا ہے۔ تو یہاں بریکٹ میں بتایا گیا کہ آخر یہ میڈیا ٹرم کس لیے یہاں پہ استعمال کی گئی ہے۔ ایگزامپل ہے رائٹنگ اور اسپیکنگ اباؤٹ پولیٹیکل ایشوز از پروٹیکٹڈ انڈر دس رائٹ۔ پولیٹیکل ایشوز کے بارے میں لکھنا یا بولنا ہر انسان کا ایک فنڈامنٹل رائٹ ہے۔ اس کے بعد آرٹیکل 20 ہے جو کہ بات کرتا ہے فریڈم آف اسمبلی کی۔ Everyone has the right to gather peacefully and form groups, including union or associations۔ ہر انسان کا حق ہے کہ وہ پیسفلی گیدرنگ کر سکے یا کسی قسم کے گروپس بنا سکے جس میں یونینز شامل ہے یا کوئی ایسوسیشن شامل ہے۔ یاد رہے کہ ایسی گیدرنگ یا ایسی گروپنگ کی اجازت نہیں ہے جو قانون کی خلاف ورزی کرے۔ No one can be compelled to belong to any association۔ کسی پر جبر نہیں کیا جائے گا کہ وہ کسی مخصوص ایسوسیشن کے ساتھ جڑے یا اٹیچ ہو۔ ایگزامپل ہے organizing peacefully protest or meetings is part of this freedom۔ آرگنائز کروانا پرامن احتجاج یا میٹنگ فریڈم آف اسمبلی کے رائٹ کے زمرے میں آتا ہے۔ آج کی ویڈیو کے لیے بس اتنا ہی تھا۔ آج کی ویڈیو میں ہم نے آرٹیکل 11 سے لے کے آرٹیکل 20 تک تمام آرٹیکلز یا رائٹس کو کور کر لیا ہے۔ اگلی ویڈیو میں ہم فردر UDHR کو ڈسکس کریں گے۔ اگر آپ کو ویڈیو میں کہیں بھی کوئی بھی غلطی یا مسٹیک لگتی ہے تو آپ مجھے نیچے کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں۔ تو میں ملتا ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔